बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। अल्लाह ताला ने मुआशरती ज़िंदगी गुजारने के असूल व ज़वाबित दिए हैं और मुआशरे की बुनियाद और कई मियाँ बीवी हैं। अगर इनमें ताल्लुकात उस्तवार हैं और दोनों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सुन्नतों के मुताबिक इज्तिमाई ज़िंदगी गुजारने का एहतमाम किया तो एक नेक और सालिहा कुनबा वजूद में आएगा। और ये बात भी ज़हन नशीन फरमा लें कि इस दुनिया में आने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत है और इबादत सही मायने में तभी हो पाएगी जब आदमी पुरसकून ज़िंदगी गुजार रहा हो और पुरसकून ज़िंदगी के लिए बाहमी ताल्लुक़ मोहब्बत ज़रूरी है। चुनांचे अल्लाह का इरशाद है कि अल्लाह वो ज़ात है जिसने तुम्हारे लिए तुम्हारे ही जिन्स से बीवियां पैदा की ताकि तुम्हें सुकून हासिल हो, और सुकून तब हासिल होगा जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए आदाब ज़िंदगी को अपनाया जाए। लिहाजा मर्द के लिए लाजिम है कि बीवी के उन हकूक़ की पाबंदी करे जो शरीयत ने बहैसियत शोहर होने के इस पर आयद किए हैं। नेक्स्ट इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगी कि बीवियों के हकूक़ पे बात हो कि बीवी का हकूक़ क्या क्या है, क्योंकि अक्सर बहनों को ये शिकायत रहती है कि मर्द के हकूक़ सभी बताते हैं, बीवी के बारे में बात नहीं होती। तो अगली वीडियो जो आएगी उसमें इंशाल्लाह पहला हकूक़ जहाँ से स्टार्ट होता है वो शुरू करूँगी। आज इंशाल्लाह सूरत अल अनाम की आयत नंबर 162 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कहो मेरी नमाज, मेरी तमाम मरासिम में अबूदियत, मेरा जीना और मेरा मरना सब कुछ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है। इसकी तफसीर है, असल में लफ्ज़ नुसुक इस्तेमाल हुआ है जिसके मायने कुर्बानी के भी हैं और इसका इतलाक अमूमियत के साथ ज़िंदगी व परस्तिश की दूसरी तमाम सूरतों पर भी होता है। आयत नंबर 163, जिसका कोई शरीक नहीं इसी का मुझे हुक्म दिया गया है और सबसे पहले सरे अतात झुकाने वाला मैं हूँ। आयत नंबर 164, कहो क्या मैं अल्लाह के सिवा कोई और रब तलाश करूं, हालांकि वही हर चीज़ का रब है। हर शख्स जो कुछ कमाता है उसका जिम्मेदार वो खुद है, कोई बोझ उठाने वाला दूसरे का बोझ नहीं उठाता। फिर तुम सबको अपने रब की तरफ पलटना है, उस वक्त वो तुम्हारे इख्तलाफात की हकीकत तुम पर खोल देगा। इसकी तफसीर है, यानी कायनात की सारी चीज़ों का रब तो अल्लाह है, मेरा रब कोई और कैसे हो सकता है। किस तरह ये बात माकूल हो सकती है कि सारी कायनात तो अल्लाह के अतात के निज़ाम पर चल रही हो और कायनात का एक जुज़ होने की हैसियत से मेरा अपना वजूद भी उसी निज़ाम पर आमिल हो, मगर मैं अपनी शौरी व इख्तियारी ज़िंदगी के लिए कोई और रब तलाश करूं। क्या पूरी कायनात के खिलाफ मैं अकेला एक दूसरे रुख पर चल पड़ूं? यानी हर शख्स खुद ही अपने अमल का जिम्मेदार है और एक अमल की जिम्मेदारी दूसरे पर नहीं है। आयत नंबर 165, वही है जिसने तुमको ज़मीन का खलीफा बनाया और तुम में से बाज़ को बाज़ के मुकाबले में ज़्यादा बुलंद दर्जे दिए, ताकि जो कुछ तुमको दिया है इसमें तुम्हारी आजमाइश करे। बेशक तुम्हारा रब सज़ा देने में भी बहुत तेज़ है और बहुत दरगुजर करने और रहम फरमाने वाला भी है। इसकी तफसीर है, इस फ़िक्रे में तीन हकीकतें बयान की गई हैं। एक ये कि तमाम इंसान ज़मीन में खुदा के खलीफा हैं, इस मायने में कि खुदा ने अपने ममलूकात में से बहुत सी चीज़ें उनकी अमानत में दी हैं और इन पर तसर्रुफ़ के इख्तियारात बख्शे हैं। दूसरे ये कि इन खलीफों में मुरातब का फ़र्क भी खुदा ही ने रखा है। किसी की अमानत का दायरा वसी है और किसी का महदूद, किसी को ज़्यादा चीज़ों पर तसर्रुफ़ के इख्तियारात दिए हैं और किसी को कम चीज़ों पर, किसी को ज़्यादा क़ुव्वत कारकर्दगी दी है और किसी को कम, और बाज़ इंसान भी बाज़ इंसानों की अमानत में हैं। तीसरे ये कि ये सब कुछ दरअसल इम्तिहान का सामान है। पूरी ज़िंदगी एक इम्तिहान गाह है और जिसको जो कुछ भी खुदा ने दिया है इसी में इसका इम्तिहान है कि इसने किस तरह खुदा की अमानत में तसर्रुफ़ किया, कहाँ तक अमानत की जिम्मेदारी को समझा और इसका हक अदा किया और किस हद तक अपनी काबिलियत या नाकाबिलियत का सबूत दिया। इसी इम्तिहान के नतीजा पर ज़िंदगी के दूसरे मरहले में इंसान के दर्जे का तयन मुनहसर है। सूरह अल नाम की ये लास्ट आयत थी। आगे इंशाल्लाह हम शुरू करते हैं सूरह अल अराफ की आयत नंबर 1 से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम स्वाद। आयत नंबर 2,
یہ ایک کتاب ہے جو تمہاری طرف نازل کی گئی ہے، بس اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے دل میں اس سے کوئی جھجک نہ ہو۔ اس کے اتارنے کی غرض یہ ہے کہ تم اس کے ذریعے سے منکرین کو ڈراؤ اور ایمان لانے والے لوگوں کو یاد دہانی ہو۔ اس کی تفسیر ہے، کتاب سے مراد یہی سورۃ اعراف ہے، یعنی بغیر کسی جھجک اور خوف کے اسے لوگوں تک پہنچا دو اور اس بات کی کچھ پرواہ نہ کرو کہ مخالفین اس کا کیسا استقبال کریں گے۔ وہ بگڑتے ہیں بگڑیں، مذاق اڑاتے ہیں اڑائیں، طرح طرح کی باتیں بناتے ہیں بنائیں، دشمنی میں اور زیادہ سخت ہوتے ہیں ہو جائیں۔ تم بے کھٹکے اس پیغام کو پہنچاؤ اور اس کی تبلیغ میں ذرا باک نہ کرو۔ جس مفہوم کے لیے ہم نے لفظ جھجک استعمال کیا ہے، اصل عبارت میں اس کے لیے لفظ حرجن استعمال ہوا ہے۔ لغت میں حرج اس جھاڑی کو کہتے ہیں جس میں سے گزرنا مشکل ہو۔ دل میں حرج ہونے کا مطلب یہ ہوا کہ مخالفتوں اور مزاحمتوں کے درمیان اپنا راستہ صاف نہ پا کر آدمی کا دل آگے بڑھنے سے رکے۔ اسی مضمون کو قرآن مجید میں متعدد مقامات پر زید کو صدر کے لفظ سے بھی تعبیر کیا گیا ہے، مثلاً وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، سورہ ہجر آیت نمبر 97۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمیں معلوم ہے کہ جو باتیں یہ لوگ بناتے ہیں ان سے تم دل تنگ ہوتے ہو، یعنی تمہیں پریشانی لاحق ہوتی ہے کہ جن لوگوں کی ضد اور ہٹ دھرمی اور مخالفت حق کا یہ حال ہے، انہیں آخر کس طرح سیدھی راہ پر لایا جائے۔ فَلَعَلَّكَ تَارِكٌ بَعْضَ مَا يُوحَىٰ إِلَيْكَ وَضَائِقٌ بِهِ صَدْرُكَ أَن يَقُولُوا لَوْلَا أُنزِلَ إِلَيْهِ كَنزٌ أَوْ جَاءَ مَعَهُ مَلَكٌ، سورہ ہود آیت 12۔ تو کہیں ایسا نہ ہو کہ جو کچھ تم پر وحی کیا جا رہا ہے اس میں سے کوئی چیز تم بیان کرنے سے چھوڑ دو اور اس بات سے تنگ دل ہو کہ وہ تمہاری دعوت کے جواب میں کہیں گے اس پر کوئی خزانہ کیوں نہ اترا یا اس کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہ آیا۔ مطلب یہ ہے کہ اس سورہ کا اصل مقصد تو ہے انذار، یعنی لوگوں کو رسول کی دعوت قبول نہ کرنے کے نتائج سے ڈرانا اور غافلوں کو چونکانا اور مطمع کرنا۔ رہی اہل ایمان کی تذکیر یاد دہانی تو وہ ایک ضمنی فائدہ ہے جو انذار کے سلسلے میں خود بخود حاصل ہو جاتا ہے۔ آیت نمبر 3، لوگو جو کچھ تمہارے رب کی طرف سے تم پر نازل کیا گیا ہے اس کی پیروی کرو اور اپنے رب کو چھوڑ کر دوسرے سرپرستوں کی پیروی نہ کرو مگر تم نصیحت کم ہی مانتے ہو۔ اس کی تفسیر ہے، یہ اس صورت کا مرکزی مضمون ہے۔ اصل دعوت جو اس خطبہ میں دی گئی ہے وہ یہی ہے کہ انسان کو دنیا میں زندگی بسر کرنے کے لیے جس ہدایت اور رہنمائی کی ضرورت ہے، اپنی اور کائنات کی حقیقت اور اپنے وجود کی غرض و غایت سمجھنے کے لیے جو علم اسے درکار ہے اور اپنے اخلاق، تہذیب، معاشرہ اور تمدن کو صحیح بنیادوں پر قائم کرنے کے لیے جن اصولوں کا وہ محتاج ہے، ان سب کے لیے اسے صرف اللہ رب العالمین کو اپنا رہنما تسلیم کرنا چاہیے اور صرف اسی ہدایت کی پیروی اختیار کرنی چاہیے جو اللہ نے اپنے رسولوں کے ذریعے سے بھیجی ہے۔ اللہ کو چھوڑ کر کسی دوسرے رہنما کی طرف ہدایت کے لیے رجوع کرنا اور اپنے آپ کو اس کی رہنمائی کے حوالے کر دینا انسان کے لیے بنیادی طور پر ایک غلط طریقہ کار ہے جس کا نتیجہ ہمیشہ تباہی کی صورت میں نکلا ہے اور ہمیشہ تباہی کی صورت میں ہی نکلے گا۔ یہاں اولیاء سرپرستوں کا لفظ اس معنی میں استعمال ہوا ہے کہ انسان جس کی رہنمائی پر چلتا ہے اسے در حقیقت اپنا ولی و سرپرست بناتا ہے، خواہ زبان سے اس کی حمد و ثنا کے گیت گاتا ہو یا اس پر لغت کی بچھاڑ کرتا ہو، خواہ اس کی سرپرستی کا معترف ہو یا بے شدت اس سے انکار کرے۔ مزید تشریح کے لیے ملاحظہ ہو الشورى حاشیہ نمبر 6۔ آیت نمبر 4، کتنی ہی بستیاں ہیں جنہیں ہم نے ہلاک کر دیا، ان پر ہمارا عذاب اچانک رات کے وقت ٹوٹ پڑا یا دن دہاڑے ایسے وقت آیا جب وہ آرام کر رہے تھے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 5 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔